आदाब बच्चों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अपने सबक का आगाज़ करने से पहले मैं कुछ सवाल आपके सामने रखना चाहता हूँ। और मेरा सवाल ये है कि ज़रा ये बताएं कि आपके नज़दीक बहादुर शख्स कौन है। यानी वो कौन कौन सी खूबियाँ हैं कि अगर किसी में हो तो आप उसको बहादुर कहेंगे। या क्या आप भी बहादुर बनना चाहते हैं, और बहादुर बनने के लिए आपने अब तक क्या क्या कोशिशें की हैं। यानी कौन कौन से काम करने की आपने कोशिशें की हैं कि इन काम को करने के बाद मैं अपने दोस्तों में बहादुर कहलाऊं। इस सवाल पर आप इस वीडियो लेसन को जो है रोक कर गौर करें और सोचें ज़रा कि हमारे नज़दीक बहादुरी का पैमाना क्या है। कौन शख्स बहादुर है? क्या हमारे नज़दीक वो बहादुर है जो बड़े अच्छे से धोखा दे सकता हो, या हमारे नज़दीक बहादुर शख्स वो है जो जिसके साथ कोई शख्स अगर बुरा करे तो वो उससे ज़्यादा बुरा करके बदला ले सकता हो, या हमारे नज़दीक बहादुर वो है जो किसी की भी बोलती बंद कर सकता हो, या हमारे नज़दीक बहादुर वो है जो गाली गलौच और बदतमीज़ी और मजाक उड़ाना और किसी के सामने ना झुकना, किसी की इज्जत ना करना। क्या हमारे नज़दीक ये सब लोग बहादुर हैं? गौर करने का मकाम है। जी हाँ। अब मैं चाहता हूँ आप इस पर गौर करें, काफ़ी देर तक इस बारे में सोचें, और मुझे उम्मीद है आपको बहुत सारी कड़वी बातें जानने समझने के लिए इस नज़म में मिलने वाली हैं। और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो कुछ इस नज़म से हमें तालीम मिलेगी, हम सब उस पर पाबंदी से अमल करने की पूरी कोशिश करेंगे। आइए नज़म का आगाज़ करते हैं। नज़म है बहादुर बनो। इसके शायर कौन है? सूरज नारायण मेहर इसके शायर हैं, और ये दिल्ली में ही पैदा हुए थे। और इन्होंने ज़्यादातर नज़में जो हैं बच्चों के लिए अखलाक़ी मौज़ूआत पर लिखी हैं। यानी इनका मकसद है कि इनकी नज़मों को पढ़कर बच्चों की ज़िंदगियों में तब्दीलियाँ आएँ, सुधार आएँ, वो सीधे रास्ते पर चलें। आइए पहला शेर देखते हैं। कहते हैं, बुरा काम कोई न हरगिज़ करो तुम, बुरी बात हरगिज़ न मुँह से कहो तुम, सदाकत के रास्ते पे सीधे चलो तुम, करो अहद तो उस पे कायम रहो तुम, अरे प्यारे लड़कों बहादुर बनो तुम। जी हाँ। क्या कह रहे हैं ज़रा अब गौर करते हैं इस बंद पर। ये जो हमने अभी यहाँ से यहाँ तक पढ़ा है, इसको एक बंद कहा जाएगा नज़म का। जी हाँ। और 5 मिसरे हैं इसके अंदर। एक एक दो तीन चार पाँच, यानी 2 शेर हैं और फिर एक मिसरा है। कहते हैं कि ए बच्चों, बच्चों को पैगाम दे रहे हैं कि हरगिज़ बुरा काम ना करो। बुरा काम तुम्हें अपनी तरफ खींचेगा, बुरे काम में तुम्हें मज़ा आएगा, बुरा काम तुम्हें इज्जतें भी दिलवा सकता है। वक्ती तौर पर तुम्हें लगेगा कि तुमने सिगरेट पी तो फलाने बड़े ग्रुप ने तुम्हें अपने दोस्तों में शामिल कर लिया। जी हाँ, तुमने बहादुरी वाला काम कर दिया। तो इसीलिए कह रहे हैं कि बुरा काम कोई न हरगिज़ करो तुम। बुरा काम कितना ही तुम्हें अपनी तरफ खींचे, लेकिन बच्चों उसे हरगिज़ ना करो। बुरी बात हरगिज़ न मुँह से कहो तुम। जी हाँ, जिस तरह बुरे काम का करना बुरा है, इसी तरह बुरे बात का ज़बान से निकालना बुरा है। याद करिए, आपने बारहा सुना होगा कि खुदा पाक ने फ़रिश्तों को मुकर्रर कर रखा है, तय कर रखा है कि हमारी ज़बान से जो कुछ जुमले निकलते हैं, जो कुछ अल्फाज निकलते हैं, वो उनको लिख लेते हैं। ज़रा सोचिए कि हमारी हर कही हुई बात लिखी जा रही है, तो कितना ज़्यादा सोच समझ कर बोलना चाहिए। और आपको मालूम है, हदीस भी है कि भाई जो शख्स खामोश रहा वो नजात पा गया। और इसी तरह कि जो शख्स खुदा पाक पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है, उसको चाहिए कि मुंह से भली बात बोले वरना खामोश रहे। तो इससे हमें बोलने की अहमियत भी पता चलती है कि सिर्फ ये नहीं कि बोल दिया, जो कुछ बोल दिया, बुरी बात बोल दी और ये सोच लिया कि नहीं इसमें तो कोई बुराई नहीं, बस ज़बान से कहा ही तो है मैंने। जी नहीं, बुरा काम का करना जिस कदर बुरा है, उसी तरह उस बुरे काम का बयान करना, उस बुरी बात का कहना गुनाह है। आगे कहते हैं कि सदाकत के रास्ते पे सीधे चलो तुम, सच्चाई के रास्ते पर सीधे चलो, क्योंकि सदाकत के रास्ते में भटक जाने का कोई ख़तरा नहीं। याद रखें, इस रास्ते में भटकने का
कोई ख़तरा नहीं। रास्ते में रुकावटें आएंगी, अड़चनें आएंगी, अकेलापन भी हो सकता है कि आपके लोग जो हैं साथ छोड़ दें क्योंकि आप सच्चाई के रास्ते पर चल पड़े हैं। लेकिन जो शख्स रास्ते पर जमा रहता है वो अपनी मंजिल मकसूद तक, अपनी मंजिल तक ज़रूर पहुंचता है। कामयाबी दोनों जहां की उसके कदमों को चूमती है। इसीलिए कि सदाकत के रास्ते पे सीधे चलो तुम, अहद करो, वादा करो तो उसको उस पे कायम रहो। ज़बान दे दी तो बस ज़बान को पूरा करूँगा। किसी काम को करने का वादा कर दिया, पैसे लौटाने का वादा कर दिया, वहाँ किसी शख्स को ज़बान दे दी तो बस उस पर कायम रहना बहादुरी है। ज़बान देकर उसको तोड़ देना, बच जाना, धोखा दे देना, ये बहादुरी हरगिज़ नहीं है। हम इसको बहादुरी समझते हैं कि भाई बेवकूफ़ बना दो बहादुरी है, वादा करके वादा तोड़ दो और बहाना बना देंगे, समझा देंगे, गोली पिला देंगे, कैसे कैसे गोली पिला दी मैंने उसको, न जाने कैसे कैसे जुमले बोलते हैं आगे। अरे प्यारे लड़कों, बहादुर बनो तुम। ये सब चीज़ें तुम्हें बहादुर बनाएंगी। जो तुम सोच रहे हो ना वो चीज़ें तुम्हें बहादुर नहीं बनाएंगी। आगे देखें, खता हो गई तो न उसको छुपाओ। क्या कह रहे हैं कि गलती हो गई है तो न उसको छुपाओ, न झूठे बहाने कभी तुम बनाओ। कहाँ छुपते फिरते हो, मैदान में आओ। जो उस्ताद पूछे वो सच सच बताओ। अरे प्यारे लड़कों, बहादुर बनो तुम। जी हाँ, गलती छुपा देने को हम बहादुरी समझते हैं। हाँ, गलती छुपा दो, बच जाओगे। और बचने के बाद दोस्तों में जिक्र कर रहे हैं, अरे पता मुझसे वो गलती हो गई थी, मैंने ऐसे छुपा दी, ऐसे छुपा दी, ये ट्रिक लगाई, वो ट्रिक लगाई और बस बच निकल आया। तो ये बहादुरी है? हरगिज़ नहीं। बहाने बनाकर पीछा छुड़ा देना भी क्या बहादुरी की निशानी है? जी हाँ, उल्लू बनाने वाला बहादुर नहीं, बेवकूफ़ है। हाँ, जो दूसरों का उल्लू बनाए, झूठे बहाने बनाकर उल्लू बना दे, उस्ताद को उल्लू बना दे, माँ बाप को उल्लू बना दे, या किसी और को उल्लू बना दे झूठा बहाना लगाकर, और अपने आप को समझे मैं मुसीबत से बच गया, मैंने तो इसको टोपी पहना दी। तो ये बहादुरी की निशानियाँ नहीं है, तो कमज़ोर बेवकूफ़ लोग करते हैं ये काम। बहादुर लोग क्या करते हैं? वो मैदान में आते हैं, सच को कबूल करते हैं, गलती को मानते हैं और मैदान में आकर सबके सामने कहते हैं हाँ मुझसे ये ख़ता हुई है, हाँ मुझसे ये गलती हुई है, लेकिन आइंदा मैं ये बात नहीं करूँगा। जो उस्ताद पूछे वो सच सच बताओ। उस्ताद जो कुछ पूछ रहे हैं, अगर उस्तादों से ऐब छुपाओगे या माँ बाप से ऐब छुपाओगे तो ऐब दूर कैसे होंगे? गलतियों को अगर कबूल नहीं करोगे तो गलतियाँ दूर कैसे होंगी? है नहीं? गलतियों का एतराफ़, गलतियों को सुधारने की जो है उसमें पहला कदम है। जी हाँ, उस तरफ, गलतियों को सुधारने की तरफ पहला कदम क्या है? गलतियों का एतराफ़। अल्लाह ताला के सामने भी जब हम तौबा करते हैं, और अगर कोई शख्स तौबा करे और अपनी गलती को ना माने तो उसकी तौबा तौबा है ही नहीं, ना कबूल होगी। तो पहला कदम गलती को सुधारने का, इस्लाह करने का क्या है? सुधारने का यानी इस्लाह करने का पहला कदम गलती का एतराफ़। ख़ता हो जाए तो छुपाओ नहीं, ज़ाहिर करो, बताओ, ताकि तुम्हारी वो गलती दूर हो, ताकि तुम्हें शर्मिंदगी हो और आइंदा जो है तुम उस गलती से बचने की पूरी कोशिश करो। जी हाँ, आगे चलते हैं। 2 बंद हो गए हैं, अभी 3 बंद बाकी हैं। हाँ, कहो कुछ किसी से तो लफ्ज़ों को तोलो, कभी गालियों पर न मुँह अपना खोलो, कभी भूल कर भी न तुम झूठ बोलो, जो मेरी सुनो सीधे रास्ते पे हो लो। अरे प्यारे लड़कों, बहादुर बनो तुम। बोलने से पहले जो लफ्ज़ों को तोलता है, कहते हैं बेवकूफ़ बोलने के बाद सोचता है, और अक्लमंद समझदार बोलने से पहले सोचता है। बोलने से पहले अपने लफ्ज़ों को तोलता है, तराजू में, सही गलत के तराजू में तोलता है कि जो कुछ मैं कहने जा रहा हूँ क्या वो मेरे खामोश रहने से बेहतर है? अगर हाँ तो बोलूँ, अगर नहीं तो याद रहे ये ज़बान ही सारे झगड़ों फसाद की जड़ बनती है। देखते हैं ना आए दिन आप, इस ज़बान से कितने झगड़े होते हैं। इसी ज़बान से आप किसी को खुश कर दें और इसी ज़बान से उसका दिल तोड़ दें, उसको तकलीफ़ दे दें, उसका मजाक उड़ा दें, उसको बुरे नामों से पुकारें, और आपको नहीं पता कि जिस वक्त आप उसका मजाक उड़ाते हैं उसके दिल पर क्या बीतती है, वो कैसे अपने चेहरे को छुपाता फिरता है।
وہ کیسے آپ سے بچتا پھرتا ہے کہ آپ اسے دیکھ لیں گے تو آپ اس کا مذاق اڑائیں گے، آپ اس کے لیے غلط لفظوں کا استعمال کریں گے۔ تو بولنے سے پہلے لفظوں کو تولو، دیکھ لو میں سامنے والے سے جو کچھ کہنے جا رہا ہوں اس کے دل پر کیا اثر پڑے گا، یہ بات کوئی مجھ سے کہتا تو مجھے کیسی لگتی، اس طرح تول لو، بس آئینہ دیکھ لیا کرو۔ کبھی گالیوں پر نہ منہ اپنا کھولو، گالی گلوچ کرنے والے لوگ اللہ کی نگاہ سے گر جاتے ہیں۔ گالی گلوچ کو جو ہے وہ ہمارے معاشرے میں خوبی بن چکا ہے، جو گالی نہیں دیتا نا اس کو بے وقوف بھولا سمجھتے ہیں۔ سوچئے ذرا، سمجھتے نہیں سمجھتے؟ کیسی بات ہے؟ معلوم ہے کہ گالی دینے والوں کا اللہ کے یہاں کیا حشر ہے، خدا پاک کیسی سزا دے گا، اور فرشتے ہماری باتوں کو لکھ رہے ہیں، پوری دنیا کے سامنے ہماری باتیں سنائی جائیں گی، ہم کیسے گالی دے سکتے ہیں؟ اور کئی مرتبہ ہم سامنے والے کی والدہ کو، والدین کو گالی دیتے ہیں، پلٹ کر وہ ہمارے والدین کو گالی دیتا ہے۔ تو سوچئے کہ ہمارا دوسرے کو گالی دینا خود ہمارا اپنے ماں باپ کو گالی دینے کے برابر ہے۔ کبھی بھول کر بھی نہ تم جھوٹ بولو، جو میری سنو سیدھے رستے پہ ہو لو۔ جھوٹ میں آسانی نہیں ہے، لگتا ہے کہ جھوٹ بول کر بچ گئے، لیکن بھائی ایک جھوٹ چھپانے کے لیے پھر دوسرا، تیسرا جھوٹ، چوتھا جھوٹ بولنے پڑتے ہیں، لگاتار جھوٹ بولنے پڑتے ہیں۔ اس میں کیا ہے، پھنستا چلا جاتا ہے آدمی، یہ دلدل کی طرح ہے۔ اور یاد کرو کہ ایمان والا جھوٹ نہیں بول سکتا۔ جی ہاں، جھوٹ بول کر بچ کر نکل جانا یہ تو کائروں کا کام ہے، بہادروں کا کام ہرگز نہیں ہے۔ بہادر تو سچائی پر قائم رہتا ہے، چاہے اس کو سچ پر قائم رہنے کی وجہ سے نقصان اٹھانا پڑے، یہ ہے بہادروں کی نشانی۔ اسی لیے تو کہہ رہے ہیں ارے پیارے لڑکو بہادر بنو، تم سچ بولو بہادر بنو گے۔ سبق یاد کرنا نہ سمجھو مصیبت، مصیبت کہاں یہ تو ہے عین راحت، نہیں علم سے بڑھ کے دنیا میں نعمت، کرو خوب محنت، کرو خوب محنت، ارے پیارے لڑکو بہادر بنو تم۔ ہاں دل لگ رہا ہے گیم کھیلنے میں، پب جی کھیلنے میں، گھنٹوں گزار دیے، سبق پڑھنا یہ مصیبت معلوم ہو رہا ہے، سر پہ بوجھ ہے۔ ارے بھائی یہی عین راحت ہے، یہی اصل میں کام آنے والی چیزیں ہیں، علم کا حاصل کر لینا، فن کا سیکھ لینا، فنوں میں مہارت حاصل کر لینا، یہ چیزیں کام آنے والی چیزیں، ساری زندگی کام آتی ہیں، ہمیں اچھا انسان بنائیں گی۔ اگر ہم دین کا علم اور دنیا کے ہنر حاصل کریں گے تو اچھے انسان بن سکیں گے۔ ہم تعلیم کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کو بدل سکیں۔ تو بھائی گیم کھیلنا اور ایسے گیم کھیلنا کہ جس سے صرف اور صرف آنکھیں گھنٹوں تک موبائلز پر لگی رہیں، کیا حاصل ہے اس سے؟ ذرا آپ خود کبھی غور کیا کریں کہ مجھے مزہ مل رہا ہے، لیکن اس مزے کو میں کتنے دن تک مزے اٹھا سکتا ہوں؟ ساری زندگی اسی طرح مزے اٹھا سکتا ہوں؟ ہرگز نہیں۔ اور کتنے نقصانات اس کے دیکھے جا رہے ہیں سامنے گیمز کے۔ ارے کوئی شخص مان لو کوئی فزیکل گیم کھیل رہا ہے جس میں جسمانی اس کی جو ہے وہ مشق ہو رہی ہے، اس کے جسم کو صحت مل رہی ہے، کچھ دیر کھیل لیا اچھی بات ہے، سمجھ میں آتی ہے بات، گھنٹوں ان چیزوں میں وقت کو برباد کر دینا اور سبق پڑھنے کو مصیبت سمجھنا، سر پہ بوجھ سمجھنا، ارے بھائی یہ تو عین راحت ہے، یہی آپ کو صحیح راستے پر چلانے والی ہے۔ اور علم سے بڑھ کے دنیا میں کوئی جو ہے بہت بڑی نعمت ہے، ایمان بہت بڑی نعمت ہے، اور پھر علم ہی ایمان کی طرف لے جاتا ہے، تو اس لیے علم بہت بڑی نعمت ہے۔ تو اسی لیے بچوں خوب محنت کرو، یہ عمر محنت کرنے کی ہے، اس عمر میں محنت کر لو گے تو کچھ بن جاؤ گے، یا کسی کام کوئی بہت بڑے عہدے پر نہیں گئے تو بھی اچھے انسان بنو گے۔ محنت کرو گے تو ساری زندگی محنت کرنے کی عادت رہے گی، حلال کمائی کی کوشش کرو گے، حرام سے بچو گے، جھوٹ سے بچو گے۔ جی ہاں آگے دیکھیں، تمہیں مدرسے کا ہے سب کام کرنا، تمہیں علم کی راہ سے ہے گزرنا، تمہیں امتحان کا ہے دریا اترنا، نہ محنت سے ڈرنا، نہ محنت سے ڈرنا، ارے پیارے لڑکوں بہادر بنو تم، محنت سے نہ ڈرنا، راستے میں رکاوٹیں آئیں جمے رہنا، محنت کرنا، محنت کے سامنے سارے کام اللہ کی مدد سے آسان ہو جاتے ہیں، جو ارادہ کر لیتا ہے اللہ اس کے لیے کام بنا دیتے ہیں، اور جو تھک ہار کر ہمت ہار کر بیٹھ جاتا ہے وہ بس بیٹھ جاتا ہے۔ مدرسے کا سارا کام جو دیا جائے اس کو کرنا ہے، علم کے راستوں سے گزرنا ہے، اچھے اچھے راستے ہیں، انہی راستوں سے گزر کر کامیابی کی منزلوں تک پہنچنا ہے، جنت تک پہنچنا ہے، ایمان کو جاننا ہے، ہنر سیکھنے ہیں، تمام علوم حاصل کرنے ہیں اور ان راہوں سے گزرنا ہے۔ اتنا ہی نہیں، زندگی میں ایک کے بعد ایک امتحان اور آزمائشیں آئیں گی، مدرسوں یا اسکولوں میں ہونے والے امتحانات اس کی تیاری کرانے کے لیے ہیں، آزمائش کے وقت قدم جمائے رکھنا، جی ہاں کہ
اور خدا پاک سے مدد کی آس امید لگائے رکھنا اور ہمت نہ ہارنا، یہ بہادری والا کام ہے۔ امتحان بہت سارے آئیں گے، آزمائشیں آئیں گی، ہمیں آزمائشوں میں آ کر کیا ڈر کر اور نعوذ باللہ بعض لوگ خودکشی کر لیتے ہیں، اپنے آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں، یہ ہرگز بہادری کا کام نہیں ہے۔ بہادری کا کام تو اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرنا ہے، وہ جس حال میں ہمیں رکھے اسی حال میں جمے رہو، اسی حال میں صبر کرتے رہو اور اپنی حالت کو بدلنے کی کوشش کرتے رہو، محنت سے نہ ڈرو، محنت کرتے رہو، حالات انشاءاللہ بدل جائیں گے۔ ارے پیارے لڑکوں، بہادر بنو تم۔ الفاظ اور معانی آپ دیکھ لیں گے، ان کو یاد کرنے کی کوشش کریں، بہت سارے الفاظ و معانی جو آئے تھے نظم کے دوران میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ آئیے ایک نظر جو ہے ہم اس نظم کے ہر بند میں 5 مصرے ہیں، جیسا کہ میں نے کہا تھا ایک شعر 2 مصروں سے مل کر بنتا ہے۔ کتنے مصروں سے؟ 2 مصروں سے۔ دیکھیے، کہو کچھ کسی سے تو لفظوں کو تولو، یہ ایک مصرع ہے۔ کبھی گالیوں پر نہ منہ اپنا کھولو، یہ دوسرا مصرع ہے۔ اب یہ تیسرا، یہ چوتھا اور پھر یہ 5واں، تو اس ایک بند بولتے ہیں اس کو۔ اور اس کتنے مصرے ہیں؟ 5۔ تو 5 مصروں والی جو نظم ہوتی ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ مخمس۔ کیا کہتے ہیں؟ ہاں، خامس، خمس 5 کو کہتے ہیں عربی میں، تو اس لیے ایسی نظموں کو مخمس کہتے ہیں، یاد رہے گا۔ نظم کے تیسرے بند میں لفظوں کو تولنے کا ذکر آیا ہے، اس کے معنی ہے سوچ سمجھ کر بولنا۔ عام طور پر جسمانی قوت کے اظہار کو ہم بہادری سمجھتے ہیں، بدلہ لے لینا، بہت دور لمبی دوڑ بھاگ کر لینا، ہمت سے پہاڑوں پر چڑھائی کرنا، ایسے کاموں کو بہادری سمجھتے ہیں، لیکن اس نظم میں صداقت، محنت، سچائی، محنت، ایمانداری اور لگن کے ساتھ علم حاصل کرنے کو بہادری کا کام بتایا گیا ہے۔ اپنے لفظوں کو تولنا، نقصان نہ پہنچانا، پریشان نہ کرنا، جھوٹ سے بچنا اور میدان میں آ کر سچ بولنا اور اپنے آپ کو سچائی کے راستے پر جمائے رکھنا، یہ بہادری ہے۔ سوال نمبر 1 دیکھیے، نظم کے پہلے بند میں بہادر بننے سے کیا مراد ہے؟ یاد کرو کیا کہہ رہے ہیں وہ پہلے بند میں، کیا کہہ رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں کہ برا کام کوئی نہ ہرگز کرو تم، بری بات ہرگز نہ منہ سے کہو تم، یہ پہلا بند ہے۔ اور اس میں آپ دیکھیں کہ بہادر بننے کو وہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ بہادر کے جو سچ کے راستے پر چلے گا، جو برائی سے بچے گا، عہد کرے گا تو اس پر قائم رہے گا، یہ سب جو کام کرے گا وہ یقیناً بہادری کی مثالیں دے گا، وہ بہادر بنے گا۔ سوال نمبر 2 دیکھیے، کسی سے گفتگو کرنے کے کیا آداب ہیں؟ جی ہاں، سوچ سمجھ کر بولنا، اس کا مذاق نہ اڑانا، بڑا ہے تو عزت کے ساتھ بات کرنا، چھوٹا ہے تو شفقت اور مہربانی سے بات کرنا، بچے کا بھی مذاق اڑاؤ گے تو اس کو برا لگے گا، اور بڑے سے بھی اگر سختی سے بات کرو گے، تو تڑاک سے بات کرو گے، عزت نہیں دو گے تو وہ بھی جو ہے وہ گفتگو کرنے کے آداب سے باہر ہے، آداب میں شامل نہیں ہے۔ تو نظم میں تیسرا سوال ہے، نظم میں علم کی اہمیت کس طرح ظاہر کی گئی ہے؟ علم کو بہت بڑی نعمت کہا گیا ہے نا، علم کے راستوں سے گزرنے کو کہا گیا ہے۔ تو علم، یہ آپ، مجھے امید ہے آپ اس کا جواب لکھ لیں گے۔ عملی کام آپ کو لکھنا ہے، کوشش کرنی ہے کہ اس نظم سے کیا سبق ملتا ہے، چند جملے لکھیے اپنی کاپی میں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ نظم پسند آئی ہوگی اور آپ اس نظم کے پیغام پر عمل کریں گے انشاءاللہ۔ آپ کی سماعتوں کا شکریہ۔